डायरेक्ट कोई चीज भी नहीं दिया। अल्लाह ने ये दुनिया बनाई, हम समझते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातिर बनाई। ये सब उन्हीं का है। पूरा दुनिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही है। क्योंकि अल्लाह को महबूब है। अल्लाह ने अपने नाम के साथ उनको जोड़ा है। और आप कहते हैं एक मामूली इंसान जिसकी कोई औकात नहीं, आप बोले खुदा के पास डायरेक्ट चले जाओ। अरे आप अपने ऑफिस में बॉस के केबिन में उसकी मर्जी के बगैर नहीं जा सकते। आप किसी वसीले के जरिया दुनिया में कोई काम नहीं होता, आप खुदा से बगैर वसीले से बोलते हर काम हो जाता है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जरूरत ही क्या? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जरूरत क्या? हर बात अगर हम खुदा से डायरेक्ट कर ले तो जितने भी मैसेंजर भेजे गए, जितने पैगाम भेजे गए, जितने नबी अपने वक्त के हिसाब से जो भी पैगंबर आए, उनके ज़रिया आपने जो पैगाम भेजा, हर वक्त में अपने वक्त में एक पैगंबर को भेजे, उनके ज़रिए मैसेज भेजे, पैगाम भेजे। अब तो सब डायरेक्ट भेज सकते थे। अल्लाह सब कुछ डायरेक्ट कर सकता था, लेकिन हर वक्त उन्होंने ये साबित किया कि वसीले से हम तेरे तक पहुँचे, तू वसीले के ज़रिए हमको पहचाना। तो जाहिर सी बात, जब हमें कोई कुछ दे रहा है जिसके ज़रिए हम पा रहे हैं, तो हम उससे मांगे भी उसी के ज़रिए, तो वो कबूल भी होगा। उसके ज़रिए मांगे भी, उसके वसीले से मांगी। रेफरेंस के बगैर तो कुछ काम नहीं होता। अगर कोई काम करते हैं तो होता नहीं होता है, लेकिन रेफरेंस लगा दो तो काम फट से नहीं हो जाता है। आप वसीला लगाओ, वसीले के ज़रिए से अल्लाह से मांगो, अल्लाह देता है। जब आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया, उनसे कोई खता हो गई तो कितने हजार सालों तक मतलब उनकी दुआएं कबूल नहीं हुई। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम को एक ख्याल आया कि मैंने जब जन्नत में था तो अर्श की पाया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम देखा, तो अल्लाह के नाम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम था। तो मैं समझा कि अल्लाह को ये नाम बहुत पसंद है। अल्लाह से जो भी दुआएं मांगे, फिर अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मांगी, फिर वो दुआएं कबूल हुई। तो यहाँ भी ये साबित हुआ कि आदम को भी वसीले का ज़रिया लेना पड़ा।
دعاؤں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لگایا گیا، ایسا میں نے سنا ہے۔ اب کچھ لوگ غیر عقیدت مند ہوں گے تو ہو سکے بھائی ہم نے نہیں سنا ایسا بولے، لیکن ہم تو بچپن سے یہی سنے ہیں، پڑھے بھی یہی ہے کہ آدم کا دعا بھی قبول ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے۔ تو لوگ کیسے بولتے ہیں کہ وسیلہ لینا غلط ہے، وسیلے لگانا غلط ہے؟ دوستو، آپ کو میری باتوں سے کیا لگتا ہے کہ وسیلہ لگانا جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ آپ بتائیں، کامنٹ میں بولیں، بتائیں۔ دوستو، آپ کے گھر پہ جب فقیر ایک آتا ہے اور وہ کچھ مانگتا ہے، خیرات مانگتا ہے، تو آپ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں؟ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں؟ لیکن جب وہ وسیلہ لگاتا ہے تو آپ دے دیتے ہیں۔ آپ صدقے میں مانگتا ہے تو دے دیتے ہیں، آپ سے آپ کا بچوں کا صدقہ مانگتا ہے تو دے دیتے ہیں۔ تو یہ بھی تو صدقہ مانگنا، یہ تو بھی وسیلہ ہی ہوا نا۔ ہر بات میں آپ وسیلے کے ذریعہ کوئی کام کریے تو ضرور ہوگا۔ اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، تو دوستو ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ آپ کہتے ہیں کہ سانس لو تو ابلیس آپ کے خون کے ذریعے آپ کے رگوں میں پہنچ جاتا ہے، یعنی جمائی لو تو ابلیس پہنچ جاتا آپ کے خون میں رگوں کے ذریعہ، اور ہم پکارے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وہ نہیں پہنچ سکیں گے۔ یہ کیا بات ہوئی، ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اور سورہ بقرہ میں بھی آیت میرے کو 52 یا کچھ ہے، دیکھیے کچھ غلط ہوگا نمبر، 52 میں سے ایسا لکھا تھا کہ جو شہید ہوئے وہ مرتے نہیں، اللہ اس کو رزق دیتا ہے اور وہ کھاتا ہے۔ اب آپ بولیے کہ جب شہید مرتا نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مر گئے؟ نعوذ باللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن نہیں سکتے؟ تو یہ خیر عقائد ہے، آپ کے جیسا عقائد ہے۔ اچھا انسان اچھا ہی دیکھے گا۔ بتایا جاتا ہے کسی نے اچھا کہا مجھ کو، کسی نے برا، کسی نے اچھا کہا مجھ کو، کسی نے برا کہا، جو جیسا تھا ویسا ہی کہا۔ اچھا نے اچھا کہا، برے نے برا کہا۔ تو میں اپنا ویڈیو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ تو میرے ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرے، اور دوستو میں بہت پریشان ہوں، میرے لیے دعا کریں، اور زیادہ کیا عرض کروں۔ اللہ حافظ۔